जी. So we are discussing about uses of computer, and when we talk about uses of computer, so सबसे पहले हम बात करते हैं कि how we use computers in different ways at our home. So first of all, we can use computer to make our budget, home budget. ठीक है. इसके लिए स्पेशलाइज सॉफ्टवेयर्स भी मौजूद हैं. आपकी एप्लीकेशंस भी आपके मोबाइल पे अब तो आ गई हुई हैं जिसमें आप अब उसको यूज़ करते हुए अपने अपना जो मंथली बजट है उसको बना सकते हैं, उसको कंट्रोल कर सकते हैं, अपने एक्सपेंसेस और इनकम को बैलेंस कर सकते हैं. ठीक है. फिर घरों में अगर यंग पीपल या किड्स के लिहाज से बात की जाए तो उनके लिए यूजेस में सबसे बड़ा यूज़ जो है वो कंप्यूटर गेम्स है. सो कंप्यूटर गेम्स एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री अब बन गई है. और होम यूज़र्स के हवाले से बात की जाए, होम यूज़र्स उसके सबसे बड़े जो हैं वो टारगेट ऑडियंस है. इसमें एंटरटेनमेंट भी है, रिक्रिएशन भी है, और समटाइम्स लर्निंग भी होती है. इसके अलावा आजकल कोरोना की सिचुएशन है तो मोस्ट ऑफ द ऑफिस वर्क इज बीइंग डन बाय is done from home. So working from home is another use for the home users actually. अगर हम घर के लिहाज से बात करें तो पहले ऐसा होता था कि आपको ऑफिस जाना पड़ता था क्योंकि आपके पास कंप्यूटिंग डिवाइसेस या एप्लीकेशंस या सर्विसेज अवेलेबल नहीं थी हर जगह. लेकिन नाउ डेज यू हैव एप्लीकेशंस जस्ट लाइक जूम. आप अभी घर पे बैठे हुए हैं तो आप घर पे बैठ के ये सब लेक्चर वगैरह सुन सकते हैं, अपने स्टडी कर सकते हैं एंड सो. फिर एंटरटेनमेंट है. आप इंटरनेट से कनेक्टिविटी आपके पास मौजूद है. आप उससे जिस तरह से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, अपने बुक रीडिंग करना चाहते हैं, मूवीज़ देखना चाहते हैं, सॉन्ग सुनना चाहते हैं, कोई डॉक्यूमेंट्री देखना चाहते हैं, व्हाटएवर, या कोई लर्निंग करना चाहते हैं. सो इन आइदर केस यू हैव दैट फैसिलिटी एट योर होम. और आप घर बैठे अपनी मोबाइल डिवाइसेस, कंप्यूटिंग डिवाइसेस से ये सब कुछ कर सकते हैं बाय यूजिंग इंटरनेट. फिर आजकल के ज़माने में तो वैसे चैटिंग के लिए स्पेशलाइज मोबाइल एप्लीकेशंस आ गई हैं, लेकिन आज से 10-12 साल पहले हमारे पास चैटिंग के लिए अलग से जो है इंटरनेट एप्लीकेशंस हुआ करती थी, जस्ट लाइक याहू मैसेंजर, MSN मैसेंजर एंड सो ऑन. मैंने जो देखे हैं वो ये 2 मैसेंजर्स देखे, और भी बहुत सारे होंगे यकीनन. सो ये मैसेंजर होते थे जिसमें आप मैसेज टाइप करके एक दूसरे को सेंड कर सकते थे, सो बाय यूजिंग इंटरनेट. सो चैटिंग के लिए लोग इसको यूज़ किया करते थे, स्पेशली व्हेन दे आर एट होम. और फिर आपके पास एक और अच्छा बड़ा ज़बरदस्त यूज़ हो सकता है, वो है दैट यू कैन यूज़ इट फॉर द इंफॉर्मेशन. आपको कोई इंफॉर्मेशन चाहिए, कोई रूल्स एंड रेगुलेशन हो सकते हैं, या किसी जगह से रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन चाहिए, तो यू कैन ऑलवेज गो थ्रू द इंटरनेट. आप घर बैठे वो इंफॉर्मेशन ले सकते हैं. So these are some of the uses for that we can do stuff while working from home. अब आते हैं that how we use computers in our education. So education के हवाले से बात की जाए, so आजकल बहुत सारी जगहों पे कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग है. कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग में वैसे पुराने वक्त में सीडीज यूज़ होती है. अगर आप में से किसी को आइलेट्स करने का इत्तेफाक हुआ हो, तो अगर जब आप आइलेट्स का इंग्लिश का टेस्ट देते हैं तो वो आपके पास 2 ऑप्शन होती हैं उसकी प्रिपरेशन के लिए, टेस्ट की प्रिपरेशन के लिए. आप
بک بھی پرچیز کر سکتے ہیں اور آپ سی ڈی بھی لے سکتے ہیں. آپ سی ڈی کو پرچیز کریں, سی ڈی, اور آپ آن لائن بھی اب تو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. سو اٹس اپ ٹو یو. سو آپ اس سی ڈی کو لے کر آپ اپنے کمپیوٹر پہ سی ڈی ڈرائیو کے تھرو, سی ڈی روم کے تھرو سوری, آپ اس رن کرتے ہیں اور وہ آپ کو ساری جو ٹیسٹ کے تھرو یا ریڈنگ مٹیریل یا واٹ ایور پریپریشن کے میں ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. پھر آن لائن ایجوکیشن, یہ ویری مچ ایویڈنٹ ہے آج کل کے زمانے میں. جب کرونا کی وجہ سے سب چیزیں آن لائن ہو گئی تو ایجوکیشن موسٹلی آن لائن ہی چل رہی ہے. تو اس میں میرے خیال میں مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے زیادہ کہ آپ کو ہیلپنگ مٹیریل, آپ کو لیکچرز, آپ کو ویڈیوز, آڈیوز, جو بھی ہیلپ چاہیے ہوتی ہے ایجوکیشن کے حوالے سے, وہ آپ آن لائن یعنی انٹرنیٹ کے تھرو گھر میں بیٹھے ہوئے اپنی موبائل ڈیوائس سے ایکسیس کر سکتے ہیں. پھر ہے ریسرچ. دس از ویری امپورٹنٹ پارٹ, پرٹیکولرلی وہ لوگ جو کمپیوٹر سائنس یا ریلیونٹ ڈسپلنس میں ہیں تو وہ کمپیوٹرس کو یوز کر رہے ہیں فار دیئر ریسرچ پرپزز. ایک تو اس میں دو چیزیں, ایک ہے کہ کمپیوٹرز میں ریسرچ کرنا ٹو امپروو دا کمپیوٹرز کیپیسٹی یا اس کمپیوٹرز کی ٹیکنالوجی کو امپروو کرنے کے لیے یو آر ڈوئنگ سم ریسرچ ورک. اور دوسری چیز ہے کمپیوٹرز کو یوز کرنا. ٹھیک ہے, سو کمپیوٹرز کو یوز ہم بہت طریقے سے کر رہے ہیں. بایولوجیکل سائنسز میں بے تحاشا اگزامپل ہیں. اب آپ کی جس طرح سیکوینسرز ہیں وہ آٹومیٹک آ گئے ہیں, ان میں کمپیوٹرز ان کا پارٹ ہوتے ہیں اسینشل, وہ سیکوینس کر کے آپ کے سائڈ ڈیٹا کو اسٹور بھی کرتے ہیں, انالائز بھی کرتے ہیں. اسی طرح آپ کی بہت سارے لیب کے اکوپمنٹس جو بلڈ ٹیسٹ ہیں اور بہت سارے جو کلینکل ٹیسٹ ہیں ان کے جو اکوپمنٹس ہیں اس میں آلریڈی بلٹ ان کمپیوٹیشنل پروسیسرز لگے ہوتے ہیں. تو وہ ریزلٹس کو کمپائل کر کے آپ کو آپ جسٹ ریزلٹس آپ کو دیتے ہیں ان دا فارم آف اے رپورٹ. اس کے علاوہ ریسرچ میں اگر بات کی جائے تو اب کیمراز ہیں لگے ہوئے جہاں پہ آپ ویڈیوز یا پکچرز کھینچ کے کسی چیز کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے, کسی شخص کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے, دیٹ از آلسو ریسرچ. آپ سیٹلائٹ کے تھرو جو ہے وہ چیزوں کو مانیٹر کر سکتے ہیں اینڈ سو آن. تو ریسرچ اس میں بہت طریقے سے ہو جاتی ہے, اپلائیڈ ریسرچ ہے. ٹھیک ہے, سو کمپیوٹرس کو ایجوکیشن میں ٹیچنگ موسٹلی ٹیچنگ کے لیے اور ریسرچ کے پوائنٹ آف ویو سے اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, اسپیشلی جب آپ ہائر ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں. Then comes that how we can use computers in industry and business. So اس میں انڈسٹری میں تو بہت عرصے سے کسی بھی سسٹم کو آٹومیٹ کرنا, چاہے وہ مثلا ٹیکسٹائل کی بات کروں اگر تو ڈائنگ ہے, پرنٹنگ ہے, تو اب ایسی مشینز آ گئی ہیں جو آٹومیٹکلی سارے پروسیس کو کرتی ہیں. اس میں ہیومن انوالومنٹ کم ہے. ہیومن انوالومنٹ کم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں ایکوریسی زیادہ ہے, زیادہ ریلائبل ہے اور کاسٹ افیکٹو ہے. ٹھیک ہے, سو ایک تو یہ کہ آٹومیٹڈ پروڈکشن سسٹم بن گئے ہیں اب ڈفرینٹ جگہوں پہ, جو مین میڈ جو چیزیں تھیں وہ اب آٹومیٹکلی ہو رہی ہیں. اس کی اور بھی مثال ایگزامپلس ہو سکتی ہیں, جیسے آپ کی بیوریجز ہیں, تو بیوریجز جیسے کوکا کولا کی فیکٹری ہے, اس میں ہر بوٹل جو ہے وہ فل کیسے ہو رہی ہے, وہ بائی یوزنگ سم مشینری یا آٹومیٹک پروسیجر. سو دیٹ از ہاؤ things are being done for quite a while now. پھر ہم ڈیزائن سسٹم بات کرتے ہیں. انڈسٹری میں کمپیوٹر ایڈڈ ڈیزائن بہت عرصے سے یوز ہو رہے ہیں. آپ نے اب بلکہ سنا ہوگا ریسنٹ ایئرز میں 3D پرنٹرز کا, چیزوں کو 3D پرنٹر جو وہ بناتے ہیں. اس کے علاوہ آپ سنیں گے بہت سارے ماڈلز, بہت سارے ڈیزائنز جو ہے وہ
कंप्यूटर पे एक दफ़ा इंसर्ट कर दिए जाते हैं और वो उसको ऑटोमेटिकली आपको प्रिंट कर देते हैं या उसको प्रोसेस कर देते हैं. सो कंप्यूटर एडेड डिज़ाइनिंग यानी कंप्यूटर की मदद से डिज़ाइनिंग इज़ अ वेरी एसेंशियल पार्ट नाउ डेज इन टेक्सटाइल इंडस्ट्री. आपके पास मशीनों से जो है वो एम्ब्रॉयडरी भी हो रही है, प्रिंटिंग भी हो रही है. सो देयर इज़ अ लॉट गोइंग ऑन इन दिस एस्पेक्ट और आपको जगह जगह ये इसकी एग्जांपल्स मिलती हैं. ठीक है. फिर आप कंप्यूटर को यूज़ कर सकते हैं अपने स्टॉक को कंट्रोल करने के लिए. स्टॉक को कैसे कंट्रोल करने के लिए आपके पास कितना स्टॉक आया है और वो कितना आपने आगे सप्लाई कर दिया है. तो ये इन्वेंट्री कंट्रोल बेसिकली कहलाती है ये चीज़. तो उस सब चीज़ों को मैनेज करने के लिए अगर आप ह्यूमन बेस्ड कोई सिस्टम रखते हैं तो उसमें आपको रियल टाइम इंफॉर्मेशन मिलना बहुत मुश्किल होता है, चीज़ों को मैनेज करना मुश्किल होता है. बट कंप्यूटर बेस्ड सिस्टम में आपके पास ये चीज़ ऑटोमेटिक होती है. कोई भी चीज़ आपके इन्वेंट्री में इन होती है या आउट होती है तो आपको पता लग जाता है कि व्हाट्स गोइंग ऑन और व्हाट इज़ द स्टेटस. ठीक है. फिर बात करते हैं फैक्स की, सॉरी अकाउंट्स और पेरोल की. जैसा हमारी यूनिवर्सिटी है या और भी बहुत सारे अदारे हैं जो बहुत बड़े बड़े हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयज़ काम करते हैं. ठीक है. और जहाँ पे पैसों का लेन देन बहुत ज़्यादा तो वहाँ पे अकाउंट्स मैनेज करना, पेज को मैनेज करना इट इज़ नॉट पॉसिबल. और कि वो आप बाय हैंड या मैनुअल तरीके से करें तो कंप्यूटर्स वहाँ पे हमारे लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं. अब बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पे हज़ारों वर्कर्स काम कर रहे हो तो वहाँ पे पेरोल और अकाउंट्स को मैनेज करना इट इज़ ऑल डन बाय यूजिंग कंप्यूटर्स. सो देन एक बड़ी इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन लिखी फैक्स. ऑल्दो आजकल के ज़माने में ईमेल्स जो हैं वो ज़्यादा प्रेफरेबल मोड ऑफ कम्युनिकेशन है, लेकिन पहले जब इंटरनेट हर जगह पे नहीं होता था तो फैक्स मशीन्स हुआ करती थी. और फैक्स मशीन्स बेसिकली उसके लिए इंटरनेट होना ज़रूरी नहीं है, उसके लिए आपका फ़ोन बस होना ज़रूरी है. फ़ोन के साथ आपकी मशीन कनेक्ट हो तो यू कैन सेंड एंड रिसीव द फैक्स. देन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग. आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं अगर आपने एज अ कंपनी किसी और कंपनी के साथ कोई मीटिंग करनी है और आप उसमें इट इज़ वेरी कन्वीनियंट रादर देन कि आप खुद से जाएं, अपना टाइम डेडिकेट करें, ट्रैवलिंग करें और जाके अपनी किसी और से मीटिंग करें. सो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग इज़ अ वेरी गुड टेक्नोलॉजी. और बेसिकली अब भी हम वीडियो कॉन्फ्रेंसेज कोरोना से में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टेक्नोलॉजी है वो बहुत प्रिवेल हुई है. ईमेल ये आपको ऑलरेडी पता है कि एक फास्ट और इफेक्टिव वे है कम्युनिकेशन का. और अब जो भी आप कम्युनिकेट करना चाहते हैं आपस में एक दूसरे से वो आप ईमेल के थ्रू करते हैं. वर्ड प्रोसेसिंग है, स्प्रेडशीट्स है, डेटाबेसेस हैं, प्रेजेंटेशंस हैं और ग्राफिक्स है. ये सारी मज़ीद एप्लीकेशन है. वर्ड प्रोसेसिंग आपको पता है कि वर्ड्स को बनाने के लिए, मैनेज करने के लिए, उनको फॉर्मेट करने के लिए इस्तेमाल होते हैं. स्प्रेडशीट्स अकाउंट्स को और जो आपका टेबुलर डाटा है उसको मैनेज करने के लिए. प्रेजेंटेशन आपकी कोई चीज़ आपने प्रेजेंट करनी है प्रोफेशनली, अपने प्रोडक्ट को डिस्प्ले करवाना है, उसके लिए इस्तेमाल होती है. और ग्राफिक्स में आपकी ये जो जितनी एडवर्टाइजमेंट्स आ रही हैं, जितने एनिमेशंस हैं वो सारी ग्राफिक्स में आती हैं. तो कंप्यूटर इज हेल्पिंग यू आउट टू मेक सच ग्राफिकल प्रेजेंटेशंस. फिर कंप्यूटर की यूजेस मेडिकल फील्ड में. मेडिकल फील्ड में इसकी यूजेस बहुत ज़्यादा हैं और बहुत इम्पोर्टेंट भी हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल हॉस्पिटल की एडमिनिस्ट्रेशन है. तो हॉस्पिटल की एडमिनिस्ट्रेशन क्योंकि मेडिकल या हॉस्पिटल्स ऐसी जगह हैं जहाँ पे मैटर्स बहुत सेंसिटिव होते हैं क्योंकि बहुत सारे पेशेंट्स बहुत क्रिटिकल कंडीशन में हो सकते हैं. सो इट्स इम्पोर्टेंट कि आपके पास
سسٹم یا پروسیسز جو ہیں وہ آٹومیٹڈ ہوں، کوئک ہوں، اور اس میں لوگوں کو یا پیشنٹس کو پریشانی نہ اٹھانی پڑے. سو اس کے لیے ہاسپٹل کی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ آن لائن ہونا، اس کے لیے اسپیشلائز سافٹ ویئر ہونا اسینشل. تو ہاسپٹل کی ایڈمنسٹریشن کے لیے میں بہت ساری چیزیں آتی ہیں، جیسے کہ آپ کے پاس نمبر آف ڈاکٹرز اور نرسز کتنے پریزنٹ ہیں آن ڈیوٹی، کتنے اور وہ کہاں پہ ڈیوٹی کر رہے ہیں. پھر یہ چیز کہ آپ کے پاس میڈیسنس، اکوپمنٹس، سپلائز وہ کتنی ہیں اور کتنی آپ کو ضرورت ہے مزید. تو یہ سب چیزیں ہاسپٹل مینجمنٹ میں آتی ہیں، اور آپ اس کو اس کے تھرو اسپیشلائز سافٹ ویئر کے تھرو آپ ڈیل کر سکتے ہیں. اینڈ کمپیوٹر از میکنگ دیٹ پاسبل. پھر کسی بھی پیشنٹ کی میڈیکل ہسٹری کو ریکارڈ کرنا، اور اس میڈیکل ہسٹری کو ریکارڈ کر کے آپ جو ہے لیٹر آن کسی اسٹیج پہ آپ دیکھنا چاہیں تو کمپیوٹر از یوز فار دیٹ. آپ ڈیٹا کو اسٹور کرتے ہیں ان دا فارم آف ڈیٹا بیسز، اور وہ ڈیٹا بیسز کو آپ ایکسیس کرتے ہیں ان دا فارم آف پیشنٹ ریکارڈس، کہ یہ دیکھا جا سکے کہ پریویسلی اس پیشنٹ کو کیا پرابلمس تھی، اور اب وہ پرابلم بہتر ہوئی ہے، یا وہ اس پرابلم کی وجہ سے کوئی نئی ڈیزیز یا پرابلم اس کو فیس کرنی پڑ رہی ہے. سو میڈیکل ہسٹری کو ریکارڈ کرنا اٹس ویری امپورٹنٹ پارٹ آف اٹس ویری امپورٹنٹ یوز آف کمپیوٹر ان میڈیکل فیلڈ. پھر مانیٹرنگ سسٹم ہے. اگر آپ نے 24/7 کسی پیشنٹ کو مانیٹر کرنا ہے، پیشنٹ کو مانیٹر کرنا ہے، سو دے آر اسپیشلائزڈ مانیٹرنگ سسٹمز انوالوڈ. اسپیشلائزڈ رومز ہوتے ہیں، انٹینس کیئر یونٹس ہوتے ہیں جہاں پہ پیشنٹ کو مانیٹر کیا جاتا ہے. اس میں کیمراز بھی انوالو ہو سکتے ہیں، اس میں ڈفرینٹ آپ کے سینسر انوالو ہو سکتے ہیں، جس میں اس کی ہارٹ بیٹ اور اس کے بلڈ پریشر اور بہت ساری اور چیزیں جو ہیں وہ ہم بیچ میں رکھتے ہیں. سو دیز آر دا مانیٹرنگ سسٹمس. اور وہ کنٹینیوس مانیٹرنگ جہاں پہ انوالو ہوتی ہے، وہاں پہ آپ کے پاس یہ اسپیشلائز سیٹ آف اکوپمنٹس موجود ہونا ضروری ہے. پھر آپ کے پاس لائف سپورٹ سسٹم جو ہیں وہ لائف سپورٹ جیسے کہ نام سے ظاہر ہے کہ آپ کی لائف کو سپورٹ کرنے کے لیے وہ چاہیے ہوتے ہیں. اس میں جس طرح آپ کے پاس آرٹیفیشیل ہارٹ آج کل موجود ہیں، ٹھیک ہے. آرٹیفیشیل ہارٹ کیا ہوتے ہیں؟ آپ کے ایکچوئل ہارٹ کو جو ہے وہ ریپلیس کرتے ہیں، اور اس کو آپ کی جو بلڈ پمپنگ ہے یا پیس ہے، جو دھڑکن ہے جو دل کی بنتی ہے، وہ اس کو اس طرح سے ہی پرفارم کرتا ہے جس سے آپ کا ریئل ہارٹ کرتا ہے. سو دیٹ از اے مشین، اور وہ ایک لائف سپورٹ سسٹم ہے. اس کے علاوہ بھی اور بہت ساری ایگزامپل ہو سکتی ہیں، جس طرح ڈیف پیپل ہے ان کے لیے لائف سپورٹ سسٹم ہو سکتا ہے، کوئی ڈیوائس ہو سکتی ہے، اینڈ سو آن. سو بیسیکلی اب جو جتنی ڈیوائسز آ گئی ہیں وہ اب اس میں کمپیوٹرز کی مانیٹرنگ یا کمپیوٹرز کی انوالومنٹ، پروسیسرز وہ انوالو ہوا کرتے ہیں. So computers are playing important part, crucial part in that aspect as well. پھر ایک اور بہت امپورٹنٹ چیز ہے ڈائگنوسس آف ڈیزیزز. ڈائگنوسس میں کیسے ہیلپ کرتا ہے؟ جیسا آپ کے پاس اب MRI ہے، CT اسکین ہے، اور بہت سارے امیجنگ ٹیکنالوجیز ہیں جہاں پہ آپ کی امیجز لے کے باڈی کے ڈفرینٹ پارٹس کے ڈائگنوسس میں ہیلپ ملتی ہے بائی فزیشینز. اس کے علاوہ آپ کے پاس اگر جیسا مائکرو رے ہے ٹیکنالوجی ہے، مائکرو رے ٹیکنالوجی میں آپ کی جینس میں اگر کوئی ڈیفیکٹ ہے اس کو ڈیٹیکٹ کیا جا سکتا ہے، سو آن. سو بیسیکلی آپ کی ڈیزیز کو ڈائگنوز کرنے کے لیے ڈفرینٹ کمپیوٹیشنل ڈیوائسز اب موجود ہیں اور ایکسیسیبل ہیں فار بائی فزیشینس.
or you can physicians can use them to make the reliable and effective diagnosis. ठीक है, अब आपकी diagnosis ज़्यादा इफेक्टिव हो सकती है क्योंकि आपके पास फिजिकल या विजुअल एविडेंस होता है. बिफोर दैट जब ये नहीं था, सो नॉर्मली लोग सिम्टम्स की बेस पे एक हार्ड गेस करते थे कि व्हाट कैन बी द प्रॉब्लम और आपको क्या डायग्नोसिस है, मतलब क्या डिजीज हो या डिसऑर्डर कोई हो सकता है. सो which was an error prone technique, but now you have ऑटोमेटेड सिस्टम जो आपको हेल्प आउट करते हैं डायग्नोसिस में. तो मेरे ख्याल में ये हमारा यहाँ पे ख़त्म हो गया. सो एनी क्वेश्चन फ्रॉम दैट आप यू कैन आस्क. जी, किसी के बारे में कोई सवाल नहीं है?